चौधरी निसार का कहना है कि चोरी छुपे मुलाकात करने वाला नहीं, वक्ती फ़ायदे के लिए जमातों में नहीं जाता। नवाज रजा के मुताबिक रावलपिंडी से बरास्ताल मोटरवे लाहौर जाते हुए तकरीबन 70 किलोमीटर के फासले पर चक्री का गांव आता है। इस गांव में एक सफ़ेद रंग का बुलंदो बाला चौबारा हर गुजरने वाली की तवज्जो का मरकज रहता है। इस चौबारे से दरियाए समा और लहलहाते खेतों का दिल फरेब नज़ारा किया जा सकता है। ये ब्रिगेडियर फतेह अली खान की रिहाइशगाह है जो कमोबेश 100 साल कबल तामीर हुई और आज भी अपनी पूरी शान शौकत से कायम है। 68 साल कबल इस हवेली में पाकिस्तान के नामवर सियासतदान चौधरी निसार अली खान ने आँख खोली। ब्रिगेडियर फतेह अली खान की रावलपिंडी की दमियाल रोड पर मुंतकिल होने तक ये हवेली आबाद रही, मगर दमियाल रोड मुंतकिल होने के साथ ही इस हवेली की तमाम रौनकें ब्रिगेडियर फतेह अली खान अपने साथ ले गए। सिर्फ खुशी गमी आम इंतखाबात के मौके पर यह हवेली आबाद होती, लेकिन चौधरी निसार अली खान ने कमोबेश 6 साल कबल इस उजड़ी हुई हवेली की असर नौ तज़ीन व आराइश करवाई। चूँकि यह हवेली बुलंदी पर वाक़ है, इसका चौबारा मीलों दूर नजर आता है। ये मोटरवे पर रवां दवां लोगों को इस बात का एहसास दिलाती है कि चौधरी निसार अली खान ना होते तो ये मोटरवे यहाँ से न गुजरती। चौधरी निसार अली खान ने कमोबेश 1 साल कबल एक मुलाकात में कबल अज वक्त इंतखाब की पेशगोई की थी। शायद इसलिए उन्होंने कुछ अरसे से इन मुमकिन इंतखाबात की तैयारी शुरू कर दी थी। यही वजह है कि वो अब हफ्ते में 3-4 रोज चक्री में क़याम करते हैं और अपने हल्कों NA 59 और 62 के वोटर से मुलाकातें करते हैं। हाल ही में मैंने तन्हाई पसंद चौधरी निसार अली खान को अपने हल्कों की आवाम में खुश व खुरम देखा। इस मौके पर हवेली की फिजा उन वोटरों के कहकों से गूंज रही थी। मुझे एक नए चौधरी निसार नजर आए जो अपने हल्के के हर शख्स का नाम लेकर गुफ्तगू कर रहे थे। 25 जुलाई 2018 के इंतखाबात की शिकस्त ने चौधरी निसार अली खान को चुप ही लगा दी थी। उन्होंने आम लोगों से मुलाकातें तर्क कर दी थी। तकारीब में तो वो जाते ही नहीं थे, रही सही कसर कोविड-19 की वबा ने निकाल दी। चौधरी निसार की सरगर्मियां महदूद होकर रह गईं, लिहाजा उनकी गोशा नशीनी तरह तरह की अफवाहों का बायस बनती रही। कभी उनके सर पर वजारत आला पंजाब का ताज सजा दिया जाता, कभी उनकी 25 से जायद मुस्लिम लीगी अरकान कौमी असम्बली के साथ वजीर आजम इमरान खान से मुलाकात की खबर चला दी जाती। जिन लोगों की चौधरी निसार अली खान के साय तक रसाई नहीं, वो भी उनके बारे में मनगढ़ंत अफवाहें फैलाते रहे हैं। इधर चौधरी निसार अली खान ने चुप का रोजा रखा हुआ है, जिससे अफवाहों को तकवीयत मिलती है। मैंने चक्री में ब्रिगेडियर फतेह अली खान हवेली में चौधरी निसार अली खान से तफसीली मुलाकात की है और उनके बारे में सियासी बाजार में गर्दिश करने वाली कहानियों की हकीकत जानने की कोशिश की, मगर ये गैर रस्मी मुलाकात थी जिसमें कुछ बातें ऑन द रिकॉर्ड थी, कुछ ऑफ द रिकॉर्ड। अलबत्ता मेरे जहन में कुछ सवालात थे जिनका मैं जवाब हासिल करने में कामयाब हो गया। इन सवालात का खुलासा हमारे कारीन व नाजरीन के लिए पेश खिदमत है। चौधरी साहब, आप चक्री में अपनी हवेली में पुरसुकून बैठे हैं। टीवी चैनल्स पर आपकी वजीर आजम इमरान खान से मुलाकाती खबरें चल रही हैं, इसमें किस हद तक सदाकत है? खुद वजीर आजम ने भी इस बात की तस्दीक की है कि उनकी आपसे मुलाकात हुई है। चौधरी निसार अली खान मुस्कुरा दिए और कहा कि पिछले 3-4 रोज से मैं चक्री में हूँ, यहाँ से बाहर नहीं गया। तो फिर वजीर आजम इमरान खान से मेरी मुलाकात कहाँ हुई होगी? पिछले हफ्ते, महीने या साल तो कोई मुलाकात नहीं हुई, तो फिर कब मुलाकात हुई? उन्होंने कहा कि मैं चोरी छुपे मुलाकात करने वाला नहीं हूँ। इमरान खान मेरा एचिसन कॉलेज से दोस्त है, लेकिन मेरी अपनी सियासत, उनकी अपनी सियासत। क्या आप PTI के 27 मार्च 2022 को परेड ग्राउंड में मुनक्किद होने वाली जलसे को रौनक बख्श रहे हैं? उन्होंने दो टोक अल्फाज में सफवा की तरदीद की और कहा कि मुझे PTI के जलसे में शिरकत की कोई दावत मिली है और ना ही मैं जलसे में शिरकत कर रहा हूँ। मैं वक्ती फायदे के लिए पार्टी बदलने वाला नहीं। मैंने लोहा गर्म देखकर एक और सवाल दाग दिया, चौधरी साहब आप किस पार्टी को ज्वाइन कर रहे हैं? उनके चेहरे पर खफगी नुमाया नजर आने लगी। उन्होंने कहा कि आप मुझे जानते हैं, मैं वक्ती फायदे के लिए पार्टी बदलने वाला नहीं। 2018 के इंतखाबात में मुस्लिम लीग नून का टिकट ना दिए जाने पर कोई पार्टी ज्वाइन ना की। अब 4 साल गुजर गए हैं, मुझे कोई पार्टी ज्वाइन करने की जल्दी नहीं है। आपको जवाब आम इंतखाबात के वक्त मिल जाएगा। उन्होंने अपने वोटर्स की जानिब इशारा करते हुए कहा कि मेरे वोटर्स ने मुझे अपनी कश्ती का मुल्ला बनाया है। मैं उनसे मुशावरत करूंगा कि इस कश्ती को मैं किस जानिब लेकर चलूं। मुशावरत के बाद मुल्ला कश्ती की सिमत का तयन करेगा। अगर मेरे हल्कों के वोटर्स ने कहा कि आज़ाद हैसियत से इंतखाब लड़ो, तो मैं उनके फैसले के सामने सर तस्लीम खम कर दूंगा। अगर उन्होंने इससे मुख्तलिफ राय दी तो उसको पेश नज़र रख कर फैसला करूंगा। वादी समा की अवाम ने मुझे मुसलसल 8 बार कौमी असम्बली का रुकन मुंतखब करके पार्लियामेंट भिजवाया और मुझ पर वादी ये सवां के लोगों का कर्ज है जिसे मैं उनकी खिदमत करके ही उतार रहा हूँ। चौधरी साहब, आपके सियासी मुखालफिन का कहना है 4 साल खामोशी ने आपके सियासी कैरियर को गहना दिया है। मेरे इस सवाल पर उन्होंने पहलू बदलते हुए आसमान की तरफ देखकर कहा, जब तक रब्बुल इज़्ज़त
ذات کسی کی سیاست ختم نہ کر دے اس وقت تک کوئی کسی کو سیاست سے آؤٹ نہیں کر سکتا۔ انہوں نے میرے استفسار پر بتایا کہ والد محترم برگیڈیئر فتح علی خان مغربی پاکستان کی اسمبلی کے رکن رہے۔ ان کی وفات کے بعد جائیداد کی تقسیم کا مرحلہ آیا تو میں نے اپنی جنم بھومی یعنی اس حویلی کا انتخاب کیا، کیونکہ میری سیاست وادی سما کی عوام سے ہے۔ میں اس حویلی میں اکثر آ کر بہت خوش ہوتا ہوں، بچپن کی یادیں تازہ کرتا ہوں۔ میرے گھر کے سامنے سے دریا سما گزرتا ہے، اس کا نظارہ ہی کچھ اور ہے۔ چودھری صاحب کیا آپ صرف NA59 سے ہی انتخاب لڑیں گے؟ چودھری صاحب نے کہا کس نے آپ کو کہا میں صرف اسی حلقے سے انتخاب لڑوں گا؟ میرا حلقہ وہ ٹیکسلا سے وادی سما تک پھیلا ہوا تھا۔ جنرل پرویز مشرف کے دور میں مجھے ہروانے کے لیے میرے حلقے کی تقسیم اس طرح کی گئی کہ وادی سما کے ووٹوں کو 2 حصوں میں منقسم کر دیا گیا، لیکن اس کے باوجود میرے حلقے کی عوام نے دونوں حلقوں سے مجھے بھاری ووٹوں سے کامیاب کروا کر پارلیمنٹ بھجوایا۔ میں NA59 اور 62 دونوں سے انتخاب لڑوں گا، کسی کو کوئی شک و شبہ نہ رہے۔ چودھری صاحب آپ نے 4 سال سے چپ کا روزہ رکھا ہوا ہے اور اب اس کو کس طرح توڑیں گے؟ انہوں نے کہا کہ ماضی میں 1 بار نہیں 4 بار وزارت اعلیٰ پنجاب تشتری میں پیش کی گئی، نہ جانے مجھے کیا کیا سیاسی لالچ دیے گئے، لیکن میرے پاس استقلال میں کوئی لغزش نہیں۔ میں چور دروازے سے اقتدار کی دہلیز پر قدم نہیں رکھوں گا، عوام کے ووٹوں کی قوت سے پارلیمان میں جا کر فیصلہ کروں کہ مجھے کیا کرنا ہے۔ سوشل میڈیا کے بارے میں انہوں نے کہا کہ سوشل میڈیا پر میرا کوئی اکاؤنٹ نہیں، کچھ میرے مداحوں نے کھول رکھے ہیں، ان کے لاکھوں فالورز ہیں، ان سے کبھی شکایت پیدا نہیں ہوئی، البتہ سیاسی مخالفین نے میرے نام سے جعلی اکاؤنٹس بنا رکھے ہیں، ان کے ذریعے غلط معلومات پھیلائی جاتی ہے۔ میرے لیے اس طرح کی غلط معلومات کا جواب دینا ممکن نہیں۔ میں نے ان جعلی اکاؤنٹس کا سراغ لگانے کے لیے FIA سے رجوع کیا ہے۔ انشاءاللہ میں اپنا آفیشیل اکاؤنٹ کھول رہا ہوں جس سے ڈس انفارمیشن کی حوصلہ شکنی ہوگی۔ ملک کے معاشی حالات کے بارے میں چودھری نثار علی خان نے کہا کہ ملک قرضوں کے بوجھ تلے دب کر رہ گیا ہے۔ اس وقت ملک کا سب سے بڑا مسئلہ قرضوں کی بروقت ادائیگی ہے۔ اس بارے میں پوری قوم کو سوچ بچار کرنے کی ضرورت ہے۔ قومی معاشی پالیسی بنانی چاہیے جس پر پوری قوم کا اتفاق رائے ہو۔ اس پالیسی کی تمام سیاسی جماعتوں کو نشق لینی چاہیے۔ ملک بند گلی میں دھکیل دیا گیا، حکومت اور اپوزیشن سب بند گلی میں کھڑے ہیں۔ اس وقت ملک کو قوم کو بند گلی سے نکالنے کی ضرورت ہے۔ چودھری نثار علی خان کی عمران خان سے 2018 کے انتخابات سے چند روز قبل میجر ریٹائر عامر کی رہائش گاہ پر ملاقات ہوئی تھی۔ اس ملاقات میں عمران خان نے انہیں پارٹی میں اہم عہدہ دینے کی پیشکش کی تھی اور کہا کہ چودھری نثار علی خان میری پارٹی میں آ جاؤ، سب اختیارات آپ کو دے دوں گا، پارٹی ٹکٹ بھی آپ کی ثوابدید پر ہوں گے۔ لیکن چودھری نثار علی خان نے PTI میں شمولیت سے انکار کر دیا اور کہا کہ عمران خان جس شخص کے ساتھ میں نے 45 سال رفاقت کی اس کے ساتھ نہ چل سکا، آپ کے ساتھ تو ایک روز بھی نہ چل سکوں گا۔ اس پر عمران خان نے کہا کہ نواز شریف تو کرپٹ ہے، میرا کیریئر تو صاف ستھرا ہے، آپ میرے ساتھ کیوں نہیں آ جاتے؟ چودھری نثار علی خان نے کہا کہ میاں نواز شریف مجھے ناپسند کرتے ہیں اور میں بھی ان کے بارے میں ایسے ہی جذبات رکھتا ہوں، لیکن میں انہیں کرپٹ نہیں کہتا، غیب کا علم اللہ تعالیٰ جانتا ہے، میں نے ان کے قریب کرپشن نہیں دیکھی، اگر میری نظروں سے ایسی بات گزرتی تو میں کب کا ان کو چھوڑ چکا ہوتا۔ روزنامہ قدرت کی ویڈیو دیکھنے کے لیے ابھی YouTube چینل پر سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر بھی کلک کریں۔